चीज़ों का। आप क्या कहते हैं, आज तो बड़ी अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं, क्या कहते हैं? मैं तो यही कहता हूँ कि दुआ करें आप, अल्लाह पाक को खैर वाला रास्ता निकाले इंशाअल्लाह अल्लाह पाक को सही रास्ता निकाले। और आप लोगों का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग हमारे साथ खड़े हुए, हमारे साथ खड़े हुए, हमारी अदलिया पे हमें फुल एतमाद है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक को खैर वाला रास्ता खोलेगा। बड़ा मुश्किल था, बड़ा ये कहा जा रहा था कि शायद मुश्किल था और मुश्किल है, अभी भी मुश्किल है। मुश्किल है। लास्ट जो मीटिंग हुई है उसमें कितनी उम्मीद दिलाई गई है कि क्यों कोई उम्मीद नहीं, किसी ने कोई उम्मीद ऐसी नहीं दिलवाई जैसे आप ये कहें कि वो ऑफिशियल है। उस मीटिंग में हुआ क्या था? ये मेरे अली साहब आपको बताएंगे कि क्या आपने ज़बरदस्ती जो सा है वो उनको सिर्फ ये कि वो कानूनी पेचीदगियों को नहीं जानते, तो आपके मसले को पेचीदा करना है, ये मसला हल करना है। सर मसला तफसीलन जो सा है वो अदालत के लाहौर हाई कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो इस वक्त तक प्रोसीडिंग चलाई है और बड़ा पिवटल रोल जो है वो इसमें प्ले किया है कि एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने जॉइंट वर्किंग ग्रुप इस्टेब्लिश किया जिसमें पुलिस और तमाम हसास इदारे और जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ज़ेली इदारे हैं, मातहत इदारे हैं, उनके भी लोग और नुमाइंदे मौजूद हैं। उस फोरम को एक क्रिएट किया गया कि इसके टेक्निकल जितने भी और बाकी मज़ीद पहलू हैं उसको गौर से देखा जाए और हर एंगल से इसका जायज़ा लिया जाए। और अदालत ने चूँकि दोनों फ्री कैन को ऑर्डर दिया था, इसमें आईजी पंजाब पुलिस को डॉक्टर उस्मान अनवर को और इमरान रियाज के वालिद जो पिटिशनर हैं और उनके वकला को ये अदालत का हुक्म था कि ये बैठें आपस में और ये प्रोसीडिंग जो उस फोरम की चल रही है जॉइंट वर्किंग ग्रुप की, इसको ज्वाइन करें। तो उस जॉइंट वर्किंग ग्रुप की मीटिंग को हमने लाजमी तौर पर बैठ के अदालत के हुक्म की पैरवी करते हुए अटेंड किया। उसमें अपनी गुजारिशात हमने 1-1.5 हफ़्ता पहले भी रखी थी और अभी जो 2 दिन पहले मीटिंग हुई है उसमें भी बहुत सी हमें अपनी गुजारिशात जो है वो पेश की। अपने जितने तहफ़्फ़ुज़ात थे और जितनी मायूसी थी और उस फोरम के साथ जितनी हमें शिकायत थी और इस वक्त तक की जो तफ्तीशी मयार है या जो इनकी इनएबिलिटी है या जो जिस तरह की इनकॉम्पिटेंस, चूँकि हमारी नज़र में कॉम्पिटेंस इनकी उसी वक्त इस्टेब्लिश होगी जिस वक्त ये इमरान रियाज को बाजियाब करके हमारे सामने बिठाएंगे। हम कैसे जो है वो मान लें कि लाखों की, यानी कि 2 लाख पुलिस जो है वो तकरीबन 2 लाख पुलिस जो है वो आईजी पंजाब की डिस्पोजल पे है, एक्टिव और रिज़र्व पुलिस, और इसी तरह जो बाकी सारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं उनके मैसिवली बिलियंस नहीं ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़ के बजट्स भी हैं और उनके रिसोर्सेज भी हैं। और जिसको चाहे वो पाकिस्तान में जितनी तेज़ी और फुर्तियाँ दिखा के वो अपनी कॉम्पिटेंस दिखा के जब उनकी विल हो या इंटेंशन हो तो बाजियाब कर लेते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि यहाँ पे तमाम इदारे पाकिस्तान के बैठ गए हैं, उनके सबके बैठने के बावजूद आज 34 दिन गुजर गए हैं कि इमरान हमारे सामने वो नहीं आ सका। तो जिसमें हमें बार बार जो है जिसको हम जो उनसे है वो अब इतना मुतमईन नहीं समझते, यही अदालत के सामने आज गुजारिश रखी है कि हमें जो उम्मीद दिलाई गई है वो उस उम्मीद की बुनियाद पे हम आपके सामने कह रहे हैं कि इन्होंने हमें बार बार अपनी तरफ से यकीन दिलाया। ये हमारी उम्मीद या हमारा यकीन नहीं है, लेकिन ये रियासती इदारे जो सारे बैठे हैं उनकी प्रोसीडिंग का निचोड़ है कि वो ये समझते हैं कि वो लाजमी तौर पर अब हमें बहुत अच्छा रिज़ल्ट देने जा रहे हैं, जिसकी बुनियाद पर उन्होंने जो अपना इत्मीनान ज़ाहिर किया, जो कि हमारा इमरान रियाज की फैमिली या उसके वकला का इत्मीनान नहीं है, ये उनका इनफरादी और उनका इदाराती जो सा इत्मीनान है, जिसकी बुनियाद पर वो ये समझते हैं कि अब बहुत जल्दी जो है वो इस केस में मुस्बत नताइज वो दरामद होंगे या बरामद वो करेंगे, जिसकी बुनियाद पर इमरान रियाज खान की बाजियाबी को लाजमी यकीनी जो सा बनाया जाएगा। और इसी बुनियाद पे इन द स्पिरिट ऑफ दोज प्रोसीडिंग्स जिसपे हम बिल्कुल भी जो सा है वो उनकी इस वक्त तक की प्रोग्रेस पे मुतमईन नहीं है, लेकिन चूँकि वो बार बार हमें उम्मीद दिलाते हैं और हम इस तरह की सिचुएशन में हैं जहाँ पे अदालत ने जो सा है वो अपना मुस्बत रोल जो सा और इंतहाई मौसर रोल जो है वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस ने जो सा है वो अब तक इस केस में अदा किया है। इसकी इन टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टेंसेस के बावजूद इसके कि पूरी फैमिली की एक एक पल जो है वो जीना और मरना जो सा है वो एक एक पल जो है एक एक हज़ार साल के बराबर हुआ है। और ये कुदरती अमल है कि जिस भी ख़ानदान से कोई भी जो सा है वो फ़र्द या शख्स उसको अगवा कर लिया जाए तो उनका ज़िंदगी जो सी है वो मायूसी, उनकी ज़िंदगी जो सा है वो तकलीफ़ और उनकी ज़िंदगी जो है वो गम के अलावा मुमकिन ना है। तो इसी बुनियाद पर हमें अल्लाह के घर में यकीन है, भरोसा है, बावजूद इसके कि हमारे सख्त एतराज़ात हैं। इस जो जॉइंट वर्किंग ग्रुप है, चूँकि हमारे इस मुकदमे के नामजद मुलजिम है आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर,
نامزد ملزم ہے، باوجود اس کے ہم نے یہ بھی جون سا ہے وہ وہاں پہ رجسٹر کیا کہ ہم کیسے جون سا ہے ایسے فورم پہ ٹرسٹ کریں کہ یہ فیئر انویسٹیگیشن کریں گے یا فیئر پروگریس کریں گے، جہاں پہ جس ادارے کے اپنے لوگ جو ہیں وہ ان کا سربراہ جون سا ہمارا نامزد ملزم ہے، جس کا ممکنہ طور پر انہوں نے آج تک بیان بھی ریکارڈ نہیں کیا۔ باوجود ان ساری بٹرنس کے، یہ سارے بٹر فیکٹس ہیں، یہ کڑوے اور تلخ حقائق ہیں جس پہ ہمیں بہت تکلیف سے جون سا ہے وہ گزرنا پڑ رہا ہے۔ قدم قدم پر جون سا ہے وہ لیگل ٹیکنیکل بیریئرز جون سے ہیں ان کا اور انفیئرنیس کا سامنا ہے، لیکن اس وقت جو ہے وہ تمام حالات کے باوجود جو ہے وہ ہم اس حد تک جو ہے وہ پر امید صرف اس بنیاد پہ ہے کہ ان کی امید یہ ہے کہ انہوں نے اب رسمی و غیر رسمی طور پر، میں آپ سے گزارش کروں گا کہ مجھ سے عمران ریاض کی اس رسمی و غیر رسمی جو ہماری یقین دہانیاں ہیں اس کی تفصیل میں جو سا وہ جانے سے گریز کریں، کیونکہ عمران ریاض اس وقت جو ہے وہ جن بھی لوگوں کے پاس ہے ہم نے اس کی سیفٹی اور لائف سیکیورٹی اور اس کی ویل بینگ، اس کی صحت، ان تمام چیزوں کو وہ سیکیور کرنا ہے، تو اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کی رسمی و غیر رسمی جو ہمیں یقین دہانیاں یا امیدیں جو سے دلائی گئی ہیں اس کی تفصیل میں نہ جایا جائے کہ اب انشاءاللہ جو ہے وہ ہم اس کو ریزولوشن کی طرف، یعنی کہ اس مسئلے کو حل کی طرف سے جون سا ہے وہ لے کے جا رہے ہیں۔ دیکھیں بہت سے ریومر جون سا ہیں وہ آپ کے سامنے منفی قسم کے جون سا ہیں وہ سوشل میڈیا کے تھرو ہمیں آتے نظر آتے ہیں۔ کوئی شخص جو سا ہے وہ خدا نخواستہ منفی باتیں کرتا ہے، اس کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہونے سے متعلق، کوئی تو لوگ اس سے بھی آگے جاتے ہیں، کچھ لوگ جون سے ہیں وہ کسٹوڈیل ٹارچر کی باتیں کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ باتیں کرتے ہیں کہ اس کو خدا نخواستہ جو سا اتنا کسٹوڈیل ٹارچر کیا کہ اس کو کوما ہو گیا۔ وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پہ اسپیکولیشن کرتے ہیں ان سے میری گزارش یہ ہے کہ وہ برائے مہربانی ہمارے ساتھ جو سا وہ آئیں، ہمیں اپنی جو سا ہے وہ ایفیڈیوٹس جو سا دیں تاکہ ہم اس کو تفتیش کا حصہ جو سا بنائیں، اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتے تو برائے مہربانی جو سا ہے وہ پبلک کے لیے یا باقی لوگوں کے لیے جو ہے وہ پینک کریٹ نہ کریں، لیکن اس کو بھی جو سا ہے ہم ان کے بھی جو سا ہے جو سورسز ہیں یا جو ان کے ویوز ہیں ان کو رسپیکٹ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ چیزیں بھی جو سا ہیں وہ ہم رول آؤٹ نہیں کر سکتے، یہ رول آؤٹ نہیں ہو سکتی، چونکہ جب تک جو سا عمران ریاض یا اس کی فیملی عمران ریاض کو دیکھ نہ لے، مل نہ لے، وہ عوام میں آ نہ جائے، ہم کسی بھی بات پر جو سا ہے چاہے وہ ریاستی ادارے، سرکاری ادارے ہمیں کریں یا جو کوئی اسپیکولیشن جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ یا کسی بھی جو سا ہمارے سورسز سے آئے، ہم اس کو ٹرسٹ وردی ٹریٹ نہیں کرتے۔ ہمارے پاس جو انفارمیشن آتی ہے ہم اس کو ٹرسٹ وردی کنسیڈر نہیں کرتے، لیکن چونکہ جو سا ہے اب عدالت کے جو سا ہے وہ عدالت کے جو فورم ہے آنریبل چیف جسٹس کی پرسنل انٹرفیرنس اور کائنڈ انڈلجنس کی بیسس پہ جو ایک میکنزم کورٹ کے لیے اور اس کیس کے لیے وضع کیا گیا ہے اور جس کی اسپرٹ میں پچھلے 18 دن میں پروسیڈنگ آگے بڑھی ہیں، اور میں پھر اشارہ جو سا وہ کر رہا ہوں کہ رسمی اور غیر رسمی طور پر جو ہم سے گفتگو ہوئی ہے اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں اور امید رکھ سکتے ہیں، باوجود اس کے کہ ہم مکمل طور پر اس وقت تک مایوس اور نا امید ہیں، اور ان لوگوں نے ہماری قطعی طور پر جو سا ہے کیس میں کوئی ٹینجیبل مٹیریل یا پروگریس ہم نے نہیں لے کے آئے کہ اب یہ مسئلہ جلدی حل ہونے جا رہا ہے۔